अपार्टमेंट लेने के बावजूद एओ क्लिनिक नाज़िमाबाद में तवील और थका देने वाला इंतज़ार जारी था। मैं यहाँ अपनी सास को दिखाने के लिए आई थी। वो व्हील चेयर पर बैठे बैठे ऊँग गई थी। तभी एक भरे भरे जिस्म, गोरी रंगत, पूरे दराज बालों वाली उधेड़ उम्र खातून, एक इंतहाई बूढ़ी और लागत जिस्म खातून की व्हील चेयर धकेलती मेरे सामने से गुजरकर इंतज़ार गाह की एक नशिस्त पर बैठ गई थी और फिर नशिस्त से टेक लगाकर आंखें मूंद ली, गोया अरसा दराज से सो ना सकी हूँ। उस चेहरे में न जाने ऐसा क्या था कि बार बार आंखें उसी की तरफ जा रही थीं। उसको देखने के बावजूद मेरी आंखें असीर नहीं हो पा रही थी। वो चेहरा इंतहाई हसीन होने के बावजूद फ्रेश न था। खुदा जाने क्यों मेरा दिल इन हाथों से तारफ़ को तड़प रहा था। सो मैं अपनी सास की व्हीलचेयर घसीटती इन हाथों के बराबर जा बैठी थी। उन्होंने फ़ौरन ही आंखें खोली थी और धीरे से मुस्कुराई थी। यूँ तारफ़ की सीढ़ियों पर पहला कदम खुद ब खुद उन्होंने रख दिया था। कहाँ रहती हैं, क्या करती हैं, क्या नाम है, बुनियादी सवालात से बातचीत का आगाज़ हुआ। और जब इन्हें पता चला कि मैं लिखती हूँ, तब तो वो बहुत तवज्जो और दिलचस्पी के साथ मुझसे बातें करने लगी थी। फिर अचानक ही उन्होंने मुझसे पूछा था, मेरी कहानी लिखोगी? तो जैसे मेरे मन की कली खिल उठी थी। अब मुझे एहसास हुआ मैं उन खातून की तरफ क्यों खींची चली आ रही थी। शायद उनका चेहरा कहानी सुनाने और मेरे कान सुनने को बेताब थे। मकाफाते अमल से गुजरती दवा और बददवा से जुड़ी ये कहानी कई नशिस्तों पर मुकम्मल हुई, या शायद अभी भी जारी है। ये कहानी आप उन खातून की ज़ुबानी ही सुनिए। मैं बहुत हसीन थी। अहमद ने मुझे शादी की एक तकरीब में देखकर पसंद कर लिया था और वालदैन पर बेहद दबाव डालकर मेरा रिश्ता मांगने भेजा और ये शादी हो गई। उस वक्त मैं इंटर में ही थी। इससे आप मेरी उम्र का अंदाज़ा लगा सकते हैं। मेरे लिए आने वाला अहमद का रिश्ता कोई पहला रिश्ता न था जो मेरे लिए आया, लेकिन वालदैन के दिल को ये रिश्ता अच्छा लगा और उन्होंने हामी भर ली। अहमद शक्लो सूरत का इतना अच्छा नहीं था, लेकिन एक सरकारी ओहदे पर फाइज था। मैं बज़ाहिर जितनी हसीन और खूबसूरत थी, तकदीर उतनी ही बदसूरत थी। मुझे याद है कॉलेज लाइफ की इब्तिदा में हाथों की लकीरों का इल्म जानने वाली एक लड़की ने मेरा हाथ देखकर कहा था, खूबसूरत हाथों में बदसूरत लकीर, जिसे मैंने सर झटक कर नज़रअंदाज कर दिया था। अहमद औरतों का रसिया और पुराना जवारी था। तमाम तन्हा औरत और जुए पर खर्च हो जाती थी। सास अपने बेटे के गुणों से वाकिफ थी, लिहाजा 1 महीने बाद ही उन्होंने हमें अलग कर दिया था। वो जब तक साथ रहीं ताने देती रहीं कि अहमद ने तुम्हें कहाँ देखकर पसंद किया था, तुम इससे कहाँ मिली थी, वगैरह वगैरह। खैर, मेरे घरेलू ज़िंदगी बहुत मुश्किल गुजरी और इसी दौरान पहले एक बेटे की माँ बनी और जब मेरे दूसरा बेटा पैदा हुआ तो जुए की रकम के तनाज़े पर अहमद को किसी ने कत्ल कर दिया। इसके बाद एक अलग तवील दास्तान है। किस्सा मुख्तसर, वालदैन मुझे दोनों बेटों समेत अपने घर ले आए। वालदा ने मेरी हिम्मत बंधाई। यूँ ग्रेजुएशन कर ली। फिर मैं नौकरी की तलाश में मारी मारी फिरी। नौकरी तो ना मिली, भर मिल गया। हुआ यूँ कि मेरे वालिद के दोस्त अंकल फ़हीम के तवस्सुत से जिस प्राइवेट अदारे में नौकरी के लिए गई, इस अदारे के मालिक जवेद मिर्ज़ा मुझ पर लट्टू हो गए। फिर इन्हीं अंकल के तवस्सुत से जवेद मिर्ज़ा ने मेरी वालदा को शादी का पैगाम भेजा। फ़हीम अंकल ने इस रिश्ते के हवाले से यही बताया था कि अंकल का बेटा जवेद मिर्ज़ा की फॉर्म में एक मुलाजिम है। जवेद मिर्ज़ा अच्छी शोहरत रखने वाला एक हमदर्द इंसान के तौर पर मशहूर है। इसके अलावा वो कुछ ना जानते थे। इस रिश्ते की बाबत जब मुझे इल्म हुआ तो मैंने वालदा से साफ इनकार कर दिया कि मैं दूसरी शादी नहीं करूँगी। मैं अपने 6 और 7 साल के बेटों को कमाकर खुद पाल लूँगी। वालदा ने जवेद मिर्ज़ा को साफ इनकार कर दिया, लेकिन जवेद मिर्ज़ा ने हमारी चौखट ना छोड़ी। इसने हमारे घर अपनी आमदोरफ्त जारी रखी और होशियारी से बच्चों को अपने करीब कर लिया। बच्चे इसे देखते ही अंकल अंकल की रट लगा देते। वो इनके लिए खिलौने, दीगर अशिया लेकर आता। मैं और वालदा सख्ती से मना करते तो एक कान से सुनकर दूसरे से उड़ा देता। इस दौरान वालिद का इंतकाल हो गया। अम्मी ने कहा कि वो मेरे दोनों भाइयों की शादी एक साथ करेंगी और जब भाभियां घर आ गईं तो मैं उनकी आंखों में खटकूंगी। लिहाजा उन्होंने मेरे लिए एक बार फिर रिश्ते की तगोदो शुरू कर दी। इस मरहले में मेरी एक दोस्त मेरे लिए अपने अंकल का रिश्ता लाई, जिन्होंने औलाद ना होने के सबब बीवी को तलाक दे दी थी। इस रिश्ते के हवाले से जब हर तरह मामला तय हो गए तब उन्होंने ये शर्त रख दी कि मेरे बच्चे मेरी वालदा पालेंगी, लिहाजा खर्चा वो खुद देंगे। मैं बच्चों से जुदा होने का सोच भी ना सकती थी, लिहाजा ये बात ख़त्म कर दी गई। इस सूरत हाल का जब जवेद मिर्ज़ा को इल्म हुआ तब उसने अम्मी से मेरा हाथ दोबारा मांगा और कहा कि मुझे आपकी बेटी भा गई है।
مجھے اس کے بچوں پر ترس آتا ہے کہ وہ بن باپ کے یتیم ہیں۔ وہ والدہ کے دل میں جگہ بنا ہی چکا تھا، مگر خدا جانے کیوں مجھے نہیں پاتا تھا، حالانکہ ہمیشہ انتہا کی شرافت کا مظاہرہ کرتا تھا۔ امی نے اس رشتے کے لیے مجھے زبردستی راضی کر لیا تھا کہ وہ تمہیں پسند کرتا ہے اور پھولوں میں رکھے گا، پھر تمہارے بچوں کو باپ کا پیار بھی مل جائے گا۔ میرا نکاح بہت سادگی سے ہوا۔ مہمانوں کے جاتے ہی جوید مرزا نے تنہائی میں یہ کہہ کر امی کو حیران کر دیا کہ فی الحال میں امی کے پاس ہی رہوں گی، وہ گھر کا بندوبست کر کے مجھے رخصت کرے گا۔ امی تو حیران سی اسے تکے جا رہی تھی، اس نے نکاح سے قبل ایسی کوئی شرط نہ رکھی تھی۔ امی کے پوچھنے پر وہ بولا، میں نے آپ کو پہلے یہ بتانا مناسب نہیں سمجھا کہ میری والدہ رشتے کے لیے تیار نہ تھی، خیر میں موقع ملتے ہی انہیں اپنے گھر لے جاؤں گا۔ میں حیران رہ گئی اور امی کو چپ سادھ گئی۔ میں اب ماں ہی کے گھر رہنے لگی اور کرتی رہتی کہ جب یہی رہنا تھا تب گلے میں اس ڈھول کو لٹکانے کی کیا تک تھی۔ پھر آہستہ آہستہ اس نے چولا بدلا اور میرے بیٹوں سے اس کا رویہ بدلنے لگا۔ وہ کھانے پینے کا بہت شوقین تھا، پھر وہ چیزیں لاتا اور دن رات مجھ سے پکواتا۔ امی لاکھ منع کرتی، ایک نہ سنتا۔ پھر ایسی ہی زندگی کے دوران میں اس کی بیٹی کی ماں بن گئی تو ایک رات اچانک وہ مجھے اپنے گھر لے گیا۔ وہاں جا کر یہ عقد کھلا کہ اس کے گھر میں اس کی بیوی اور 4 بیٹے پہلے سے موجود ہیں۔ میں بہت روئی پیٹی، مگر رونے سے حالات بدلتے تو نہ، میرے بھی حالات نہ بدلے۔ اپنے گھر لا کر وہ مجھے بالکل ہی بھول گیا تھا اور لاپرواہ سا ہو گیا تھا۔ دن رات اپنی بیوی کے چونچلوں میں لگا رہتا، اس کو مناتا رہتا۔ مجھ پر تو ایک نئی آفت آن پڑی تھی۔ ساس اور سوت دونوں مل کر مجھ سے لڑتی تھی، تانے دیتی، ذلیل کرتی، باقاعدہ مجھے بازاری عورت کہا جاتا۔ میں نے ان کا شوہر اور بیٹا چھین لیا ہے۔ میں دن رات اپنے حالات کی درستگی کے لیے دوائیں کرتی، کڑتی اور سوچتی کہ جوید مرزا نے بس میرے حسن سے شادی کی تھی، مجھ سے نہیں۔ اس گھر میں میری وجہ سے جوید مرزا اور اس کی بیوی میں لڑائی جھگڑے روز کا معمول تھے۔ وہ روٹھ کر میکے جانے لگتی، تب یہ اسے منا لیتا، اس کی جھوٹی سچی شکایتوں پر مجھے دھنک کر رکھ دیتا۔ ہمارے ہاں تو کبھی کسی مرد نے بیوی کو گالی تک نہ دی تھی، یہاں یہ فحش گالیوں کے ساتھ مار مار کر میرا جسم ادھیڑ دیتا تھا۔ میں شرم میں یہ سب ماں سے چھپاتی رہی۔ پھر بیوی کی شکایتوں سے تنگ آ کر اس نے میرے دونوں بچوں کو میری ماں کے حوالے کر دیا کہ ہم انہیں نہیں رکھ سکتے۔ وہ بچوں پر ظلم بھی بہت کرتا تھا، لہٰذا ماں نے انہیں پالنے کی حامی بھر لی۔ اب میں سوچتی کہ اس دغا باز سے تو وہ صاف گوش شخص سچا تھا جس نے کھل کر کہہ دیا تھا کہ بچے والدہ پالیں، خرچہ میں دے دوں گا۔ ادھر میرے بھائیوں کی شادی ہو چکی تھی، بھابھیوں کو میرے بچے کھٹکتے تھے۔ میری ماں نے بہت مشکل سے ان دونوں کی پرورش کی تھی۔ ادھر جوید مرزا سے مجھے 2 لڑکیاں ہو گئیں۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ اس نے کمال ہوشیاری سے میرے بیٹوں کو اپنی بیٹیوں سے جو مجھ سے ہوئی تھی دور رکھا تھا۔ اس نے اس بات کو پسند نہ کیا تھا کہ میرے بچے مجھ سے ملیں، اس کے گھر آئیں۔ میں ہی کبھی کبھار امی کے گھر جا کر ان سے مل لیتی تھی۔ آئے دن کی سوت کی شکایتیں، ساس کے تانے، شوہر کا رویہ، بچوں سے دوری نے مجھے نیم دیوانہ کر دیا تھا۔ بس اب تو گھر تھا، گھر کے سارے کام اور وہاں رہنے والوں کی دن رات خدمت۔ میری حالت دیکھ کر لگتا ہی نہ تھا کہ میں ایک پڑھی لکھی لڑکی ہوں۔ اچھی خاصی ماسیوں سے مشابہہ ہو گئی تھی۔ اسی طرح زندگی بسر کرتے وقت کافی آگے کو سرکا۔ سوت کے لڑکے جوان ہو گئے تھے، اب مکمل طور پر گھر پر اس کا راج اور قبضہ تھا۔ شوہر اور ساس دونوں کی بھاگیں اب مکمل طور پر اس کے ہاتھ میں تھیں۔ ساس خود ایک امیر عورت تھی، ان کی کافی جائیداد تو روپیہ پیسہ تھا۔ وہ مجھے حقارت سے دیکھ کر منہ موڑ لیتی۔ سوچ جس طرح چابی بھرتی وہ اسی کے اشاروں پر ناچتی، مجھے کہتی، تم نے میرے بیٹے کو اپنی اداؤں سے قابو کیا ہے، تم ایک بدکردار عورت ہو۔ میری سوت کے 3 بیٹے کما رہے تھے، اس نے ان کا پیسہ خرچ کرنے کے بجائے بینک میں ڈالنا شروع کر دیا تھا۔ وہ گھر کے خرچے میں ان کی ایک پائی بھی خرچ نہ کرتی تھی۔ پھر اچانک اسی بات پر ایک روز شوہر اور سوت میں غمسان کا رن پڑا۔ جوید مرزا نے حسب عادت پہلی بیوی کو مارنا شروع کیا۔ ابھی یہ مار پیٹ شروع ہی ہوئی تھی کہ سوت کے جوان لڑکوں نے باپ کو دنک کر رکھ دیا۔ جوید مرزا نے ایک طلاق دے کر سوت کو بچوں سمیت گھر سے نکال دیا۔ یہ ساری صورتحال دیکھ کر ساس صاحبہ نے حسب عادت فوراً ہی مجھے کوسنے دینے شروع کر دیے۔ خدا کرے تو مر جائے۔ نہ جانے وہ کون سا لمحہ تھا، مجھ سے برداشت نہ ہوا اور میرے منہ سے نکلا، آمین آمین، خدا کرے میں تو مر جاؤں اور آپ کے سب مر جائیں، مگر آپ زندہ رہیں اور موت کو ترس جائیں، موت مانگے اور موت آپ کو نہ آئے۔ میں روتی ہوئی اپنے کمرے میں چلی گئی اور پھر یوں ہوا کہ ساس کوسنے دیتی ہوئی جوں ہی پلٹی تیورا کر گر پڑی، اپنی ٹانگ تڑوا بیٹھیں۔ ہسپتال میں لے کر گئے، ٹانگ کا آپریشن ہوا، راڈ پڑ گئی، لیکن یہ صورتحال وقت کے ساتھ ساتھ بگڑتی ہی چلی گئی اور ساس کا حال خراب سے خراب تر ہوتا گیا۔
जवेद मिर्ज़ा सौद को निकालकर बहुत परेशान हो गए थे। वो उनकी बीवी और जवान बेटों की माँ थी। अब इन्हें बुलाना चाहा तो उन्होंने साफ इनकार कर दिया। कुछ देर मेके में रहने के बाद उन्होंने किराए पर घर ले लिया। अब भला वो इस साइको के पास क्यों आती? अब वो घूमने फिरने, मिलने मिलाने, खाने पीने, खर्च करने में आज़ाद थी। वरना तो जवेद मिर्ज़ा हम दोनों बीवियों को हमारे माँ बाप, बहन भाइयों तक से नहीं मिलने देता था। मगर अब तो सौद कभी मेके में होती, कभी मेका उनके घर। जवेद मिर्ज़ा ने मेरे 2 लड़के छुड़वाए। कुदरत ने उससे 4 लड़के छुड़वा दिए थे। मेरी सास अस्पताल से डिस्चार्ज होने के बाद अपनी बेटी के पास चली गई थी। इन्हें मेरे बदला लेने का खौफ था। क्या वो मुकम्मल तौर पर मेरे रहमो करम पर होंगी, लेकिन बेटी इन्हें कब तक संभालती। समझा बुझा कर मेरे पास भेज दिया। वो मुकम्मल माजूर थी, ना चल सकती थी, ना फिर सकती थी। उन्होंने बिस्तर को ही अपना घर बना लिया। अब जब मेरी खिदमत की इन्हें कदर हुई, तब उनका रवैया मेरे साथ अच्छा हो गया, या शायद ये मौका शनासी थी। इस दौरान मेरी वालदा का इंतकाल हो गया। मेरे दोनों बेटे जवान हुए। बहुत अच्छे रोज़गार से वाबस्ता होने के बाद वहीं मेरे भाइयों के साथ रह रहे थे। आज मेरी सास की 3 लड़कियां और 2 दमादों का इंतकाल हो चुका है, मगर सास की रूह अपनी जिस्म को छोड़ने को तैयार ही नहीं है। ये हड्डियों का ढांचा बन चुकी हैं। सास को दी बद्दवा को आज मैं खुद झेल रही हूँ। ये इतनी ज़ईफ़ हो चुकी हैं और ज़िंदा हैं। इनकी तवील ज़िंदगी के सबब अपनी ज़िंदगी से बेजार और आजिज़ आ चुकी हैं। दूसरी तरफ जवेद मिर्ज़ा भी बीमारियों की पोटली बन चुके हैं, जबकि मेरे दोनों बेटे शादीशुदा हैं और सुख चैन की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। वो कहते हैं कि मैं जवेद मिर्ज़ा को छोड़कर इनके पास आ जाऊं, मगर मैं सोचती हूँ सास और ससुर को इस हालत में छोड़कर कैसे चली जाऊं। मैंने अपनी दोनों बेटियों की भी शादी कर दी है, वो अपने भाइयों से मिलती है। बहरहाल अब मैं 2 बीमारों की तमादारी करते करते ज़िंदगी की बाजी हारती चली जा रही हूँ। आप सबसे इल्तमास है कि मेरे लिए सब्र, चैन और सुकून की दुआ करें, ख्वाह वो मुझे मरने के बाद ही क्यों ना नसीब हो।